अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि हम डॉक्टर प्रफुल्ल विजयकार की किताब नज़रिया हादमबाज को स्टडी कर रहे हैं और उसके फ़्लो चार्ट पे मुख्तलिफ लेक्चर दे रहे हैं। तो दोस्तों हमने इससे पहले फ़्लो चार्ट में दो अद्वियात का जिक्र किया था जिनमें ब्रायोनिया और लाइकोपोडिया शामिल थीं। वो मेहनती और फर्शनास के ज़माने में आती थीं, लेकिन अब जो दो अद्वियात हम स्टडी करेंगे उनमें नेट्रोम्योर है और मर्कसाल है। ये गैर मस्तद में आती हैं और नेट्रोम्योर के बारे में अगर हम बात करें तो नेट्रोम्योर अगर इसमें सरगर्मी कम हो तो नींद का गलबा, सुस्ती, कमज़ोरी और थकावट, मांदगी वगैरह होती है। कुछ पूछने पर गुस्सा करता है और कोई तब्दीली ना आए। इसके 3 पॉइंट जो होते हैं गैर मस्तद, आराम पसंद, धूप से अलामात में इजाफा, अयादत से इजाफा। इसके एंट्री पॉइंट जो होते हैं वो है बुखार के साथ मतली और क्या होना। मरीज़ हत्ता के घर वालों की हमदर्दी और दलासा भी पसंद नहीं करता। इसे नफ़रत होती है कि कोई इसे हमदर्दी करे। ये एलिमेंट फ्राम यानी कि माबाद असरात यानी कि किसकी वजह से ये अलामत पैदा होती हैं: सदमा, गम, गुस्सा, फ़िक्र, परेशानी, बेवफाई के बद असरात, नमक या रोटी के बद असरात, डांट डपट, सज़ा या बेइज्जती के बद असरात। ज़हनी अलामत, मेंटल सिम्टम इसकी ये हैं कि गैर मकसद काम करना नहीं चाहता, खामोश चुपचाप लेटा रहना चाहता है, मेहमानों या तीमारदारों से नफ़रत, अगर वो पूछें कि क्या हाल है तो वो गुस्सा करता है, जब इससे कुछ पूछा जाए तो नाराज़ हो जाता है, अकेले रहने की ख्वाहिश होती है, सिर्फ एक शख्स को कमरे में रखता है, हमदर्दी से नफ़रत, बीमारी की हालत में किसी से मिलना और तसल्ली पसंद नहीं होती, अयादत से इजाफा होता है, इसलिए अपनी बीमारी के मतलब किसी को कुछ नहीं बताता। जनरल अलामत, नमक, नमकीन और कड़वी अशिया की ख्वाहिश होती है, तवील वक्फे से प्यास लगती है और ज़्यादा पानी पीने से फ़र्क मिलती है। बेशतर तकालीफ सुबह 10 बजे से लेकर 11 बजे तक बढ़ती हैं। शदीद गर्मी, कपड़ा ओढ़ना पसंद नहीं करता। जिस्म की तमाम लाबी झिल्लियाँ खुश्क होती हैं। रोटी से नफ़रत और इससे इजाफा भी होता है। प्यास, ठंडे पानी की शदीद प्यास होती है, लंबे वक्फे से और ज़्यादा मकदार में बार बार पानी पीता है। ज़ुबान खुश्क मगर प्यास नहीं लगती, क्योंकि हर बीमारी के हर जो दवा होती है उसके 2 एक्शन होते हैं, एक प्राइमरी एक्शन और एक सेकेंडरी एक्शन, तो इसलिए इसे बाज़ दफ़ा प्यास नहीं भी होती है। मुंह और ज़ुबान सफ़ेद होते हैं, ज़ुबान पर सुर्ख धब्बे और नक्शा नुमा ज़ुबान होती है, ज़ायके की हिस्स ख़त्म हो जाती है, ज़ुबान की नोक या निचले हिस्से पर सूजन होती है। इसकी पर्टिकुलर अलामत या मुकामी अलामत हैं: बुखार के दौरान मतली और काय, ज़ेरी होठ दरमियान से पटा हुआ और छिलके उतरे, होंठ पर मोती की मानद बुखार के आंवले, होंठों की खुश्की, दुखन और अल्सर होता है। नोबती बुखार होता है जिसमें पसीना आने से दर्दों में कमी वाक़ होती है। बुखार के साथ सर दर्द, हथौड़े लगने जैसे नाकाबिले बर्दाश्त दर्द होते हैं, ऐसा लगता है कि हज़ारों हथौड़े मारे जा रहे हैं। कंकॉमिनेंट सिम्टम्स की ये होती हैं कि खांसते वक्त आँखों में आंसू निकल आते हैं, खांसने से पेशाब निकल आता है, खांसी से पहले छींक आती है यानी छींक आने के बाद खांसी पैदा होती है। गर्मी और बुखार में हड्डियाँ दुखती हैं। इसमें इजाफा जो होता है सूर्य की गर्मी से, रोशनी से, सुबह 9 से 11 बजे तक खुली हवा में हमदर्दी से, रोटी से और मुरगन ग़िज़ा से, समुंदर के किनारे दबाने से, शोर से और मौसीकी से, गर्म कमरे में और लेटे रहने से अलामत बढ़ती है। कमी इनमें आराम करने से, उठकर बैठने से, गहरी सांस लेने से, पसीने से, दाएं जानिब लेटने से, फाका करने से कमी होती है। अगर धूप में इजाफा ना हो तो यह नेट्रोम्योर नहीं होती। अगर किसी के मिलने या तसल्ली देने से इजाफा ना हो तो ये भी नेट्रोम्योर नहीं होती। तो दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं
مرگ سال کی۔ مرگ سال میں بھی سستی، گرمی اور پیاس ہوتی ہے۔ اس کی اگر سرگرمی کو دیکھا جائے، اگر سرگرمی میں کمی ہو تو لیٹا رہنا چاہتا ہے، سستی، کمزوری، تھکاوٹ اور ماندگی ہوتی ہے۔ اگر اس میں سرگرمی میں اضافہ ہو تو ذہنی بے چینی، فکر اور جسمانی بے چینی ہوتی ہے۔ ان میں 3 چیزیں جو دیکھنے والی ہوتی ہیں، نافرمان ہوتا ہے، شدید پیاس ہوتی ہے، رال بکثرت آتی ہے۔ اس کی خاص نشانی ہے کہ منہ سے رال بہت زیادہ نکلتی ہے۔ انٹری پوائنٹ جو ہوتے ہیں، نافرمان ہوتا ہے، بکثرت پسینہ اور رال ٹپکتی ہے۔ سردی اور گرمی دونوں سے ہی تکلیفیں بڑھتی ہیں۔ ہر تکلیف کے ساتھ بکثرت پسینہ آتا ہے، مگر اس سے کمی واقع نہیں ہوتی بلکہ مزید اضافہ ہوتا ہے۔ ایلیمنٹ فرام خسرہ کے دبنے سے بہار ہو جائے، جسمانی اخراجات، دبنے کے بد اثرات۔ ذہنی علامات، مینٹل سمٹم اس کی یہ ہیں کہ بد اخلاقی، غیر مؤدب رویہ، کام کاج سے باغی اور والدہ کا کہنا نہیں مانتا، نافرمان ہوتا ہے۔ قبل از وقت بلوغت ہوتی ہے، ذہین لیکن محنت نہیں کرنا چاہتا، پڑھائی کا کوئی شوق نہیں ہوتا۔ طوائف ملوک اور انقلابی سوچ کے مالک ہوتے ہیں، انتشار پسند ہوتے ہیں اور باغی ہوتے ہیں، جلد باز، تیز تراز اور دھرم بھرم کرنے والے ہوتے ہیں، بے سکون اور بے چین۔ اس میں جنرل علامات، رال بکثرت بہتی ہے خصوصاً رات کے وقت، مسلسل حرکت کرتا ہے، بے آرام ہوتا ہے، پسینہ بکثرت آتا ہے نیند کے دوران، دردوں کے ساتھ، چکنا، بدبودار اور کھٹی بو والا، تیز میٹھی بو والا، چبھنے والی بو والا، سر، چھاتی پر یہ پسینہ زیادہ آتا ہے، نہ مٹنے والا، پیلا داغ چھوڑتا ہے۔ اگر اس کا پسینہ کسی کپڑے کو لگ جائے تو اس پہ پیلا داغ رہ جاتا ہے۔ پیاس، شدید پیاس لگتی ہے، ٹھنڈا پانی پیتا ہے، منہ تر اور رال کے باوجود پیاس بہت زیادہ لگتی ہے۔ زبان اس کی تر، چوڑی، پلپلی، نوک پر سوئیاں چبھتی ہیں، منہ سے گندی بو آتی ہے، گلا خشک اور زبان کا اگلا حصہ تر ہوتا ہے۔ مقامی علامات، پرٹیکولر علامات اس کی یہ ہیں، نزلہ، معدی اور سرفاوی بخار ہوتا ہے، سردی گرمی فوراً لگ جاتی ہے، سردی اور گرمی باری باری سے سردی جسم پر چلتی ہے۔ اس کی کنکمیونٹ سمٹم یہ ہیں کہ کھانسنے سے کمر کے لمبر ریجن میں درد ہوتا ہے، کھانسنے سے کمر میں درد، نزلہ کے ساتھ کان دکھتے محسوس ہوتے ہیں۔ اس میں اضافہ دائیں جانب لیٹنے سے، سردی سے، گرمی سے، رات کو بستر کی گرمی سے، مرطوب موسم میں درد والی جانب لیٹنے سے، پسینہ آنے سے علامات میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو کمی اس کی لیٹنے سے ہوتی ہے۔ اگر پیاس نہ لگتی ہو یا پسینہ کم آتا ہو، اگر زبان خشک ہو، آپ سمجھ لیں کہ یہ مرگ سال کا مریض کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ 3 علامات مرگ سال میں ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر یہ علامات نہیں تو چاہے باقی دوسری علامات آپ کو مل بھی جائیں تو وہ مرگ سال کا مریض نہیں ہو سکتا۔ دوستوں، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ دوستو، اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔